आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने मरकजी बजट में कुछ रियासतों के साथ भेदभाव किए जाने के अपोजिशन के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है। बरतानिया के वजीर खारजा डेविड लेमी आज शाम नई दिल्ली में वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर के साथ बातचीत करेंगे। नेपाल में काठमांडू में एक तैयारा त्रिभुवन बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे पर परवाज भरने के दौरान हादसे का शिकार हो गया, जिसमें 18 अफराद की मौत हो गई है। सुप्रीम कोर्ट 29 जुलाई से आइंदा माह की 3 तारीख तक ज़ेरे इल्तवा मामलात को हल करने और खुश असलूबी के साथ मामलात के हल को फरोग देने के लिए खुसूसी लोक अदालत का इनेकाद करेगी। भारतीय मौसमियात महकमे ने आइंदा 2 दिनों के दौरान गुजरात, गोवा और महाराष्ट्र में शदीद बारिश की पेशगोई की है और खवातीन के T20 एशिया कप में श्रीलंका के दम्बोला में ग्रुप बी के तहत अब से कुछ देर में बांग्लादेश का मुकाबला मलेशिया से होने वाला है। अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने मरकजी बजट में कुछ रियासतों के साथ भेदभाव बरतने के इल्जाम को रद्द कर दिया है। आज राज्यसभा में 0R में अपोजिशन के इल्जामात का जवाब देते हुए मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि कांग्रेस की जेर क़यादत अपोजिशन जानबूझकर अवाम को ये तासुर देने की कोशिश कर रही है कि उन रियासतों के लिए बजट में कुछ नहीं रखा गया है जहां हिज़्ब इख्तिलाफ की सरकारें हैं। उन्होंने वजाहत करते हुए कहा कि हर बजट में ये मुमकिन नहीं होता कि मुल्क की हर रियासत का नाम लिया जाए। मोहतरमा सीतारमण ने कहा कि अगर बजट तकरीर में किसी मखसूस रियासत का नाम नहीं लिया गया तो इसका मतलब ये नहीं है कि मरकजी सरकार के प्रोग्राम उन रियासतों तक नहीं पहुंचेंगे। उन्होंने कहा कि मुतालबात ज़र और कल के बजट के दरमियान मरकजी काबीना ने महाराष्ट्र और मगरबी बंगाल के लिए कई तरक्याती प्रोजेक्टों को मंजूरी दी है। इससे पहले जब ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई तो हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा मल्लिकार्जुन खड़गे ने यह मामला उठाते हुए इल्जाम लगाया कि बकौल उनके मरकजी बजट सरकार बचाओ बजट है। उन्होंने कहा कि अपोजिशन इसके खिलाफ एहतजाज करेगी। जनाब मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि अगर बजट में तवाजुन नहीं होगा तो तरक्की कैसे होगी। वजीर मौसूफ के जवाब के बाद हिज़्ब इख्तिलाफ ऐवान बाला से वॉकआउट कर गया। इसी मामले पर लोकसभा में भी हिज़्ब इख्तिलाफ ने वॉकआउट किया। जैसे ही ऐवान की कार्रवाई शुरू हुई, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, DMK, TMC और दूसरी पार्टियों के मेंबर आंध्र प्रदेश और बिहार को छोड़कर दूसरी रियासतों के साथ मुबैना भेदभाव पर एहतजाज करने लगे। स्पीकर ने ऐवान में हिज़्ब इख्तिलाफ के रवैये पर एतराज किया। उन्होंने कहा कि ऐवान में सवालों के वक्फे के दौरान मंसूबाबंद तरीके पर रखना डालने की कोशिश करना कोई अच्छी बात नहीं है। पार्लिमानी उमूर के वजीर किरण रिजिजू ने भी हिज़्ब इख्तिलाफ के अराकीन के तर्ज अमल पर सवाल उठाया। अपोजिशन INDIA ब्लॉक के अरकान पार्लियामेंट ने आज मरकजी बजट में अपोजिशन की हुक्मरानी वाली रियासतों के फंड मुख्तस करने में मुबैना तौर पर भेदभाव किए जाने पर पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज किया। उन्होंने सभी रियासतों के साथ मसावियाना सलूक किए जाने का मुतालबा किया। मीडिया से बातचीत करते हुए कांग्रेस सदर और राज्यसभा में अपोजिशन के रहनुमा मल्लिकार्जुन खड़गे ने मुबैना तौर पर कहा कि बजट में अपोजिशन की हुक्मरानी वाली रियासतों के साथ नाइंसाफी की गई है और वो पार्लियामेंट के बाहर और अंदर इसके खिलाफ एहतजाज करेंगे। इंसाफ और कानून के महकमे के वजीर अर्जुन राम मेघवाल ने कहा है कि 2024-25 के मुजव्वजा मरकजी बजट से भारत की तरक्की की राह हमवार होगी, जिससे मुआशरे के सभी तबकों को फायदा पहुंचेगा। उन्होंने आज नई दिल्ली में एक वेबिनार से खिताब करते हुए ये बात कही। जनाब मेघवाल ने इस बात पर जोर दिया कि बजट को विकसित भारत 2047 की नजर से देखा जाना चाहिए, जिसका मकसद हर एक के लिए बआसानी और बरवक्त इंसाफ को यकीनी बनाना है। वजीर रेलवे अश्वनी वैष्णव ने आज लोकसभा को बताया कि मरकजी बजट में महाराष्ट्र में रेलवे के लिए खातिर खा रकम रखी गई है और पूरी रियासत में रेलवे के कई प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं। आज ऐवान में वात्सागढ़ चरौली रेल प्रोजेक्ट से मुताल्लिक सवाल का जवाब देते हुए जनाब वैष्णव ने बताया कि इस सिलसिले में जमीन हासिल कर ली गई है और प्रोजेक्ट का काम जारी है। उन्होंने ऐवान को मजीद बताया कि महाराष्ट्र में रेलवे प्रोजेक्टों पर खास तौर पर तवज्जो दी गई है। हुकूमत ने कैंसर के इलाज से मुताल्लिक अद्वियात को कस्टम ड्यूटी से मुस्तस्ना करार दिया है ताकि इन अद्वियात तक रसाई आसान हो सके।
مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے کل پارلیمنٹ میں 2024-25 کے مرکزی بجٹ میں کینسر کے علاج سے متعلق 3 اضافی ادویات پر سے کسٹم ڈیوٹی میں چھوٹ دیے جانے کا اعلان کیا۔ یہ ادویات ہیں چھاتی کے کینسر کے لیے ٹراسٹوزومیب ڈیرکسٹیکین، پھیپھڑوں کے کینسر کے لیے اوزیمرٹینب اور پھیپھڑوں اور پتے کے کینسر کے لیے ڈوروالیومیب۔ برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی سرکاری دورے پر بھارت پہنچ گئے ہیں۔ وزیر خارجہ کی ذمہ داری سنبھالنے کے بعد وہ پہلے سرکاری دورے پر نئی دلی پہنچے ہیں۔ وزارت خارجہ کے ترجمان رندھیر جیسوال نے جناب لیمی کا خیر مقدم کیا۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب جیسوال نے کہا کہ ان کے اس دورے سے دونوں ملکوں کے درمیان جامع کلیدی شراکت داری مستحکم ہوگی اور بھارت اور برطانیہ کے درمیان رشتے اور زیادہ مضبوط ہوں گے۔ زیر التوا معاملات کو حل کرنے اور خوش اسلوبی کے ساتھ سبھی معاملات کو حل کیے جانے کو فروغ دینے کے لیے ایک اہم قدم کے طور پر سپریم کورٹ 29 جولائی سے 3 اگست 2024 تک خصوصی لوک عدالت کا انعقاد کرے گی۔ سپریم کورٹ کے قیام کے 75 سال مکمل ہونے کے موقع پر اس پہل کا اعلان کیا گیا ہے۔ بھارت کے چیف جسٹس ڈی وائی چندرچوڑ نے ان شہریوں سے اس پہل کا فائدہ اٹھانے کی اپیل کی ہے جن کے معاملات عدالت عالیہ میں زیر التوا ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ نیپال میں آج کاٹھمنڈو کے تربھون بین الاقوامی ہوائی اڈے سے پرواز بھرنے کے دوران سوریہ ایئر لائنز کا ایک طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا جس میں 18 افراد ہلاک ہو گئے۔ سوریہ ایئر لائنز کے طیارے NON-AME میں 19 افراد سوار تھے جن میں ملازمین اور تکنیکی عملہ شامل تھا اور یہ مرمت کچھ کام کے لیے پوکھرا جا رہے تھے۔ پولیس کے سینئر سپرنٹینڈنٹ دمبر بہادر بی کے نے کہا ہے کہ پائلٹ کو بچا لیا گیا ہے اور اسے نزدیک کے اسپتال لے جایا گیا ہے۔ نیپال کے وزیر داخلہ رمیش لیکھاک حادثے کے فوراً بعد تربھون بین الاقوامی ہوائی اڈے پہنچ گئے ہیں۔ امریکہ میں رونالڈ ایل روف جونیئر کو امریکی سیکریٹ سروس کا قائم مقام سربراہ مقرر کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے ڈائریکٹر کمبرلی شیٹل نے اس عہدے سے استعفی دے دیا تھا۔ روف جونیئر ڈپٹی ڈائریکٹر کے طور پر کام کر رہے تھے۔ امور داخلہ کے سیکورٹی سیکریٹری الیگزینڈرو مایورکاس نے ان کی تقرری کی تصدیق کی ہے۔ امریکہ کے وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن سلسلے وار عالمی اور باہمی میٹنگوں کے لیے ویتنام، لاؤس، جاپان، فلپائن، سنگاپور اور منگولیا سمیت ایشیائی ملکوں کا دورہ کریں گے۔ آج سے شروع ہونے والے واقعے جناب بلنکن کے 8 روزہ دورے کا مقصد بھارت بحر الکاہل اتحادیوں اور شراکت داروں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنانا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے آئندہ دو دنوں کے دوران گجرات، کونکن اور گوا اور مہاراشٹر میں کہیں کہیں بہت شدید بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ آئندہ 2 دنوں میں گنگا کے میدانی علاقوں میں بارش میں اضافے کا امکان ہے۔ خواتین کے T20 ایشیا کپ کرکٹ میں آج سری لنکا کے دمبولا میں بین الاقوامی اسٹیڈیم میں گروپ بی کے تحت بنگلہ دیش اور ملیشیا کا مقابلہ ہونے والا ہے۔ یہ میچ اب سے کچھ دیر میں 2 بجے سے کھیلا جائے گا۔ بنگلہ دیش نے ٹاس جیت کر پہلے بلے بازی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ گروپ بی کا ایک اور میچ آج شام 7 بجے سری لنکا اور تھائی لینڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ کل بھارت نے گروپ اے کے اپنے آخری میچ میں نیپال کو 82 رن سے ہرا کر سیمی فائنل میں اپنی جگہ پکی کر لی۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے مرکزی بجٹ میں کچھ ریاستوں کے ساتھ بھید بھاؤ کیے جانے کے اپوزیشن کے الزامات کو مسترد کر دیا ہے۔ برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی آج شام نئی دلی میں وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر کے ساتھ بات چیت کریں گے۔ نیپال میں کاٹھمنڈو میں ایک طیارہ تربھون بین الاقوامی ہوائی اڈے پر پرواز بھرنے کے دوران حادثے کا شکار ہو گیا۔ سپریم کورٹ 29 جولائی سے آئندہ ماہ کی 3 تاریخ تک زیر التوا معاملات کو حل کرنے اور خوش اسلوبی کے ساتھ معاملات کے حل کو فروغ دینے کے لیے خصوصی لوک عدالت کا انعقاد کرے گی۔ اور خواتین کے T20 ایشیا کپ میں سری لنکا کے دمبولا میں گروپ بی کے تحت اب سے کچھ دیر میں بنگلہ دیش کا مقابلہ ملیشیا سے ہونے والا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔